अस्सलाम वालेकुम। सियाचिन टाइम्स के प्रोग्राम जीबी टुडे में मैं हूं कासिम नसीम। नाजरीन, 2025 गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात का साल है और जो ही इंतखाबात का वक्त करीब आता जा रहा है, यहाँ पर सियासी जो सरगर्मियाँ हैं उसमें तेज़ी आती जा रही है। अगरचे रमज़ान अल मुबारक इबादतों का महीना है और इसमें सियासी और दीगर सरगर्मियाँ मांद पड़ जाती हैं, सरगर्मियाँ कम हो जाती हैं, लेकिन इस बार हमने देखा कि जो सियासी सरगर्मियाँ थी वो भी साथ-साथ चलती रहीं और बल्कि ज़ोर पकड़ता गया। यहाँ पे मुल्क भर से कुछ मरकज़ी उलमा ने पिछले दिनों बल्तिस्तान का दौरा किया। अगरचे ये दौरा खालिसतन गैर सियासी बुनियादों पर था, जो हमारे मनक़बत ख़्वां सेवन शरीफ के करीब वहाँ सिंध में ट्रैफ़िक हादसे में शहीद हो गए थे, उनकी चहलुम के जो प्रोग्राम यहाँ बल्तिस्तान में हो रहे थे, उनमें शिरकत के लिए उलमा तशरीफ़ लाए थे। लेकिन इनके यहाँ सियासी सरगर्मियाँ भी रहीं। इसमें मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की मरकज़ी क़यादत भी थी, मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल नासिर शिराज़ी साहब इस वफ़्त में शामिल थे और इस्लामी तहरीक पाकिस्तान के अल्लामा नाज़िर तक़वी साहब मौजूद थे। तो इनकी मौजूदगी में सियासी सरगर्मियाँ, सियासी तक़रीबात यहाँ पे होती रहीं। और साथ ही अगरचे अल्लामा शहंशाह नक़वी साहब गैर सियासी शख्सियत के मालिक हैं और वो तमाम तबकों के लिए काबिल क़बूल आलिम दीन हैं, लेकिन उनको तमाम तर प्रोटोकॉल गवर्नर उनको देते रहे, उनके एज़ाज़ में गवर्नर ने इफ्तारी दी। तो ये सारी सरगर्मियाँ जो हैं साथ-साथ चलती रहीं। इन सब में उस नशिस्त को हम नुक्ता अरूज कहेंगे, जिसमें वहदतुल मुस्लिमीन की इफ्तार पार्टी थी, जिसमें मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के कारकुन और रहनुमा शरीक थे। उसमें वहदतुल मुस्लिमीन पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान के सरबराह आगा अली रिज़वी साहब ने एक बात कह दी थी। उन्होंने कहा था कि आइंदा आने वाले इलेक्शन में अगर ज़्यादा कामयाबियाँ मज़हबी जमातें चाहती हैं, तो इस्लामी तहरीक और वहदतुल मुस्लिमीन का आपस में इत्तेहाद भी हो सकता है और ये अपने सीट एडजस्टमेंट के साथ उम्मीदवार ला सकते हैं, ताकि हम तमाम हलकों में भारी अक्सरियत से अपने उम्मीदवारों को जितवा सके। तो इससे गिलगित बल्तिस्तान में एक नई सियासी बहस भी छिड़ गई और साथ ही एक रुझान हमें ये नज़र आ रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान की जो सियासत है उसमें जो सियासी रहनुमा हैं, जो वज़रा हैं, जो मुख्तलिफ़ जमातों के सियासी ओहदेदार हैं, उनसे ज़्यादा जो मज़हबी ओहदेदार हैं, मज़हबी जमातों के रहनुमा हैं, वो ज़्यादा सरगर्म नज़र आते हैं। और यहाँ पे गवर्नर साहब भी रमज़ान के आखिरी दिनों में बल्तिस्तान में मौजूद थे और उनको सियासी तौर पे जोड़-तोड़ का माहिर भी माना जाता है और उन्होंने भरपूर मुलाकातें जारी रखी। शेख एजाज़ बहिश्ती के साथ भी उनके एज़ाज़ में इफ्तार डिनर भी दिया। इसको भी लोग सियासी तनाज़ुर में देख रहे हैं और साथ ही जब गवर्नर साहब इस्लामाबाद चले गए, तो वहाँ पहली फ़ुर्सत में ही उन्होंने इस्लामी तहरीक के सरबराह कायद मिल्लत जाफ़र अल्लामा सैयद साजिद अली नक़वी से भी मुलाकात की। इन तमाम मुलाकातों और इन तमाम सरगर्मियों को सियासी तनाज़ुर में देखा जा रहा है। तो इस हवाले से हम ये कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में जो सियासी सरगर्मियाँ हैं, इसमें मज़ीद तेज़ी आएगी। अगरचे आगा अली रिज़वी साहब ने जो इस्लामी तहरीक के साथ इत्तेहाद की बात की, उसके हवाले से यहाँ पे उनके बाद जो तकरीरें हुई, जिसमें सैयद नासिर शिराज़ी साहब मरकज़ी रहनुमा, मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी वहदतुल मुस्लिमीन, उनकी तकरीर में भी इस तजवीज़ के हवाले से कोई बात नहीं आई और अल्लामा जो नाज़िर तक़वी साहब थे इस्लामी तहरीक के, उनकी तकरीर में भी इस हवाले से कोई बात नहीं हुई। जिससे अंदाज़ा तो ये हुआ है अभी इन दोनों जमातों के मरकज़ी कायदीन और इन जमातों के जो रहनुमा हैं, उनकी शायद कोई मशावरत नहीं हुई हो। आगा साहब ने अपने तौर पर एक तजवीज़ फ्लोट की है और आने वाले वक्तों में इस पे कितना संजीदगी से काम होता है, ये आने वाला वक्त तायन करेगा और उसके आने वाले गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के इलेक्शन पे किस तरह के असरात मुरतब होते हैं, वो आने वाले वक्त में तयन होगा। यूँ तो पूरे गिलगित बल्तिस्तान में, लेकिन स्कर्दू में क्योंकि यहाँ पे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, यहाँ पे 1 अप्रैल से जो मुल्क के दीगर शहरों की परवाज़ें थी, लाहौर से स्कर्दू, कराची से स्कर्दू, वो सर्दियों में मुअत्तल थी। अब वो 1 अप्रैल से दोबारा वो बहाल हो गई हैं। अब दुबई की परवाज़ भी बहाल हो रही है और एक-एक दिन में 4 से 5 परवाज़ें यहाँ पे होने लगी हैं
اور عید کی چھٹیوں کے باعث بہت سارے لوگ اپنے ذاتی گاڑیوں کو لے کے یہاں آئے ہوئے ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں ٹورسٹ جو ہے اس وقت گلگت بلتستان بالخصوص اسکردو میں موجود ہیں۔ لیکن بدقسمتی ہے کہ جو ہی روزے ختم ہو گئے تو یہاں پہ جو ڈیزل جنریٹر سے بجلی پیدا کی جا رہی تھی اس کا سلسلہ رک گیا ہے۔ محدود وسائل تھے اور جتنے پیسے آئے تھے غالباً اس کے انہوں نے رمضان میں لوگوں کو ریلیف دینے کی کوشش کی، اور دوسری جانب ستپارہ ڈیم سے پانی کا جو اخراج ہے اس میں بھی کمی کر دی گئی ہے، جس کے باعث یہاں پہ جو پہلے سے جو لوڈ شیڈنگ تھی وہ اب بدترین لوڈ شیڈنگ میں تبدیل ہو چکی ہے۔ اور آج بھی جھیل کمیٹی کی میٹنگ تھی، کمیٹی کے چیئرمین ڈپٹی کمشنر کی سربراہی میں، اور یہ طے پایا کہ یہ پانی جو نئے سیزن میں آنا ہے وہ 15 مئی سے پہلے ویسے بھی نہیں آتا، اور ویدر کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، یہ 15 مئی سے کچھ دن آگے بھی جا سکتا ہے، کچھ دن پہلے بھی آ سکتا ہے۔ تب تک کے لیے موجودہ جو سٹاک ہے جھیل کے اندر، ڈیم کے اندر، اس کو سٹاک کو راشننگ کے ذریعے چلانے کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے، جس کے باعث جو ہے جو بجلی ہے اس کا نئے شیڈول جاری کیا گیا ہے، اور تمام علاقوں میں، تمام اسکردو کے جو شہر ہے اس کو 3 حصوں میں تقسیم کر کے 2 2 گھنٹے ہر علاقے میں بجلی ملے گی، یعنی بمشکل ان کو موبائل اور دیگر الیکٹرانک الارٹس چارج کرنے، اور اس حوالے سے تھوڑی بہت بجلی ان کو پوری رات میں ملے گی۔ اور جو دن میں جو دورانیہ ہے بجلی کا 9 سے لے کے 12 1 بجے تک، اس میں جتنی بجلی پیدا ہو سکتی ہے وہ کاروباری مراکز کو بھی کئی حصوں میں تقسیم کر کے 1 1 گھنٹے ان کو بجلی دی جائے گی۔ اس طرح پورے 24 گھنٹے میں شہر میں 3 گھنٹے سے زیادہ بجلی نہیں دی جا رہی ہے۔ اس کے باعث جو ٹورسٹ سیزن شروع ہو چکا ہے اس سے ہمارا ٹورزم کا جو انڈسٹری، ٹورزم کی جو انڈسٹری ہے وہ بھی متاثر ہو رہی ہے، جو کاروباری طبقہ ہے وہ بھی متاثر ہے، اور ان دنوں فیڈرل بورڈ کے میٹرک کے بھی سالانہ امتحانات چل رہے ہیں، وہ طلباء بھی یقیناً بجلی نہ ہونے کی وجہ سے متاثر ہیں، انہیں پیپر کی تیاری کے لیے بھی بجلی چاہیے، اور آج کل تمام تر تیاری آن لائن بھی لیکچر سنتے ہیں اور گوگل سے بھی وہ سارے مواد اٹھاتے ہیں، تو ان سب کے لیے بھی یہ مسائل آ رہے ہیں۔ تو ضرورت اس عمل کی ہے کہ اگر ہم نے جس طرح بتایا جاتا ہے کہ اسکردو اور ہنزا ٹورزم کا ہب ہے، اگر واقعی میں ہم نے اس ٹورزم انڈسٹری کو ترقی دینا ہے تو یہاں پہ بجلی کے پیداوار کے اوپر توجہ دینی ہوگی۔ جس طرح میں نے گزارش کی کہ پولیٹیکل محاذ پر بھی اور الیکشن کی تیاریوں میں بھی سیاسی جو عہدیداران ہیں ان سے زیادہ علماء جو ہے زیادہ فعال نظر آتے ہیں، مؤثر نظر آتے ہیں۔ اسی طرح یہاں ابھی پانی بجلی کے جو ایشوز چل رہے ہیں اس میں بھی کہیں پہ بھی کسی منسٹر کا، کسی ایم این اے کا کوئی اسٹیٹمنٹ تک بھی سامنے نہیں آتا، کسی میٹنگ میں وہ لوگ نظر نہیں آتے۔ اور یہاں اسکردو میں بالخصوص دانش اسکول کے سائٹ سلیکشن کے حوالے سے کافی باتیں چلی، اسکردو میں کوششیں ہوتی رہیں، شیگر میں کوششیں ہوتی رہیں، جو چیز ناکام رہی، اب اس کو شفٹ کیا گیا سلنگ کی جانب۔ تو ان تمام مراحل میں بھی کسی منسٹر کا کہیں پہ کوئی رول جو ہے زمین دلانے کے حوالے سے، جو ایشوز سامنے آئے تھے اس کو سیٹل کرنے کے حوالے سے ہمیں نظر نہیں آتا۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ ہمیں اپنے جو پولیٹیکل ادارے ہیں ان کو بھی فعال رکھنا ہے، اور بالخصوص جو کابینہ ہے، جو اسمبلی ہے، ان کو بھی اپنا جو آئینی رول ہے اس کو پلے کرنا ہوگا، تاکہ ایک جمہوری عمل یہاں پہ چل پڑے اور جمہوری ادارے ہی بہتر انداز میں فیصلے کر سکیں۔ نہیں تو یہ شکایت کرتے ہی رہ جائیں گے کہ ہمارے اسمبلی ڈمی ہے، ہماری کابینہ ڈمی ہے، اس فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا جی بی ٹوڈے۔ آنے والے دنوں میں نئے موضوعات کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔